अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रासिक ज़हीर। सबसे पहले तो मैं इस नए साल पे आप सबको बहुत बहुत मुबारक देना चाहता हूँ और दिल से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको बहुत ढेर सारी खुशियाँ अता फ़रमाए और अल्लाह ताला आपको कामयाबियाँ अता फ़रमाए। इसी तरह अल्लाह ताला इस साल में हमारे मुल्क को जो दरपेश चैलेंजेस हैं, हमारी जहनीत को, हमारे अहले इक़्तिदार को, उनके जहनों को उस तरफ ले जाए कि हम उन मसाइल को हल करने के काबिल हो जाएँ। जिन चैलेंजेस का मैं ज़िक्र करना चाहता हूँ वो चैलेंजेस नए नहीं हैं, बहुत पुराने हैं, बल्कि क्रॉनिक प्रॉब्लम्स हैं, जैसे बीमारियाँ क्रॉनिक हो जाती हैं। मैं एक बिल्कुल आम आदमी की हैसियत से उनका तज्ज़िया करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में जो देखा है उन पे ही डिस्कस करना चाह रहा हूँ। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा देखेंगे तो हमें बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस करने में, एक्सप्लोर करने में मदद भी मिल सकती है, और आपके कमेंट्स भी हमारे साथ रहें तो फिर तो बात ही कुछ और है। सबसे पहला हमारा जो चैलेंज है, जो हम, मेरा ख्याल है कि शुरू से लेकर, मेरी एज के जितने लोग हैं वो शुरू से लेकर अब तक देखते आ रहे हैं, और हमसे पहली जनरेशन जो है वो भी इसी का रोना रोती थी, वो है सिविल और मिलिट्री रिलेशनशिप जो हैं पाकिस्तान में, वो लॉपसाइडेड हैं, यानी वो गैर मतवाज़न हैं। उनका तयन करना, उनके दायराकार का तयन करना सबसे पहली हमारी तरजीह है। ये तयन जो हमें करना चाहिए वो बिल्कुल अमली बुनियादों पर करना चाहिए। उसमें किसी किस्म का किताबी बातें नहीं होनी चाहिए, जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनके मुताबिक हमें इसका तयन करना चाहिए। तो मौजूदा अवामी राय किसी भी किस्म की इस्टेब्लिशमेंट की इंटरफेरेंस बर्दाश्त नहीं कर पा रही है। वो ये चाहते हैं कि अब एक ग्रैंड डायलॉग होना चाहिए सिविल और मिलिट्री, या सिविल और इस्टेब्लिशमेंट की जितनी फोर्सेस हैं उनके दरमियान, और एक चार्टर बाहर आना चाहिए जिसके मुताबिक, जो ज़ब्त तहरीर में लाया जाए, जिसके मुताबिक तमाम अहम मामलात पर इत्तफाक़ राय होना चाहिए। मिसाल के तौर पर अहम मामलात क्या हैं? फॉर एग्ज़ाम्पल नेशनल सिक्योरिटी के इशूज़ पर इत्तफाक़ होना चाहिए, और सियासतदानों को राय ज़नी का पूरा इख्तियार होना चाहिए और उनकी राय को असिमुलेट करना चाहिए। दूसरा, ये जो इलेक्शन में इंजीनियरिंग होती है, या एक जो अब हाइब्रिड सिस्टम का एक फ्रेज़ घड़ा गया है, ये चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए। अब इसको बर्दाश्त नहीं कर पाएगी अवाम। तीसरा, फ़ौज के जो फाइनेंशियल इंटरेस्ट हैं रियासत में, उनका बाकायदा तयन होना चाहिए, पता होना चाहिए कि वो कहाँ कहाँ पर है, और सिविल इदारों ने कहाँ कहाँ उनको प्रोटेक्ट करना और कहाँ कहाँ इंटरफेयर नहीं करना, और इस पर बाकायदा तौर पे कंसेंसस होना चाहिए। चौथा बात यह है कि एक बात हमने मुख्तलिफ तजर्बात से, अयूब का हो, वो याह्या का हो, वो ज़ियाउल हक का तजर्बा हो, वो मुशर्रफ साहब का तजर्बा हो, जिन जिन का भी तजर्बा, हम ये इस नतीजे पे पहुँच चुकी है रियासत, उसके अवाम के फौज को, मिलिट्री को, या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को सबसर्विएंट रहना पड़ेगा सिविल इदारों के, रियासत के। वो स्टेट अबव स्टेट नहीं बना सकते, बनाएंगे तो वो फिर उसका अंजाम कोई बहुत अच्छा नहीं हो सकता। दूसरा अहम चैलेंज हमें मुईशत का चैलेंज है। मुईशत का जो चैलेंज है वो पहले तो हम सुनते थे कि 60s में जो है वो हमारी इकॉनमी बहुत बूम कर रही थी, बड़ी स्ट्रांगली आगे जा रही थी, एशियन टाइगर कहला रहे थे। 70s में फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो निज़ाम लेकर आए, उन्होंने दौलत की तकसीम के निज़ाम को बेहतर करने की कोशिश की। फिर 80s आ गया। 80s में ज़िया उल हक साहब ने जो है वो एक ऐसी मुईशत को इंट्रोड्यूस करवाया जिसे मैं जहादी मुईशत कहता हूँ। जहादी मुईशत जो है, उससे उसका नुकसान ये हुआ कि फिर वो लिंगर ऑन होती गई, और उसके बहुत सारे नुकसानात हैं जो आज तक हम सहते चले आ रहे हैं। 90s में चूँकि मुदाखलत रही है दर पर्दा, और सियासी अदम इस्तेहकाम रहा है, लिहाजा इस वजह से मुआशी इस्तेहकाम पैदा नहीं हो सका। हम मतलब आज तक ये समझ नहीं आ सकी रियासत को प्रॉपरली, या वो आवाम को कन्वे नहीं कर सकी कि दौलत को पैदा कैसे करना है और दौलत को तकसीम कैसे करना है। क्योंकि अगर दौलत की अफजाइश और तकसीम के मसले को मुकम्मल तौर पर हल कर लिया जाए तो मैं समझता हूं कि फिर कुछ नहीं रहता, क्योंकि अगर ऐसा ना हो तो फिर बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं जिनका आप और हम शिकार हैं, सारी दुनिया जानती है। हम क्योंकि जब से पैदा हुए हमने ना तो कीमतों को कभी स्टेबल देखा है, ना मुईशत को स्टेबल देखा है पाकिस्तान की। हमेशा हमारे माँ बाप भी, अब हम भी रोते धोते जो है वो उम्रें गुजर रही हैं। तो लिहाजा एक 25 साल का एक चार्टर हमें बनाना चाहिए एटलीस्ट, जिसे मिसाक मुईशत भी कह दें, आप कोई नाम उसका रख लें, जो भी नाम कंसेंसस डेवलप वो रख लें, मगर एक हमें एक चार्टर बनाना चाहिए और उस चार्टर पर अमल करना चाहिए। तीसरा ये है कि हमारी वफाकी इकाइयों के सियासी और मुआशी मफादात में हम आहंगी नहीं है। इसमें कोई शक नहीं है कि 18वीं तरमीम के बाद बहुत कुछ बदला है, सूबाई खुद मुख्तारी दी गई है। पीपल्स पार्टी का मेरा ख्याल है सबसे बड़ा कारनामा था कॉन्स्टिट्यूशन देने के बाद।
اس میں جو 47 سبجیکٹس تھے کنکرنٹ لسٹ کے، اس میں سے 41 جو ہے وہ صوبوں کو دے دیے گئے ہیں. ان کی جو وسائل کی جو رائلٹی آتی تھی ان کو بڑھا دیا گیا ہے. NFC ایوارڈ میں جو ڈویژبل پول میں ان کا حصہ تھا وہ بڑھا دیا گیا. یہ تمام اچھی چیزیں ہوئی ہیں، لیکن اس کے باوجود کچھ خلش ابھی باقی ہے، اس کو بھی ایڈریس کیا جانا چاہیے. جس میں ایک یہ ہے کہ جو وفاق ہے وہ صوبوں کے وسائل کو پراپرلی تقسیم نہیں کر رہا، اور ان کو پراپرلی ان کی یوٹیلائزیشن ان پہ نہیں ہو رہی لوکلی، تو اس کو بھی حل کرنا چاہیے. پھر دوسرا اہم چیز یہ ہے کہ وفاق یا اسٹیبلشمنٹ ان کے جو مقامی مسائل ہیں یا صوبائی جو معاملات ہیں ان میں مداخلت بہت کرتی ہے. اور تیسرا جو میرا خیال ہے کہ بڑا اہم ایک نقطہ ہے، وہ پنجابی خود بھی سوچنے پر مجبور ہیں کہ پنجاب کا جیسے دوسرے صوبوں پر ایک تسلط سا بن چکا ہے. مطلب اگر کسی ایک پارٹی نے پنجاب کو جیت لیا تو اس نے پورا پاکستان جیت لیا. وہ تینوں صوبے مل کر بھی جو ہے وہ اس کی ہمسری نہیں کر سکتے. تو اس کا جو 52% سے بھی زیادہ شیئر ہے پاور سٹرکچر میں، اس کو بھی ری وزٹ کرنا چاہیے. ہمیں یہ اس بات پہ سوچنا چاہیے کہ وفاقی اکائیوں کو بڑھایا جائے. پنجاب کو اسے تقسیم نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس کے ایڈمنسٹریٹو یونٹس بننے چاہیے، اس کے فیڈرل یونٹس بننے چاہیے. اسی طرح جو دوسرے صوبے ہیں ان کو بھی اگر ضرورت ہے تو وہ بھی بننے چاہیے. یہ بہت ضروری ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے یہ سوچنے میں. ساری دنیا نے ایسا کیا ہے، کیونکہ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو آپ پاور کو ڈیوالو نہیں کر سکتے، پاور گراس روٹ لیولز پر لے کر نہیں جا سکتے. اور آخری چیلنج اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، کہ مذہب کا جو استعمال ہے وہ سیاسی بنیادوں پر نہیں کیا جانا چاہیے. ہم نے یہ بہت اچھا کیا ہے کہ شروع ہی میں 1949 کی قرارداد اور پھر کانسٹیٹیوشن جو ہے 1973 کا، اس میں مذہب کے مقام کا تعین ہم کر چکے ہیں، لیکن مذہب کے استعمال کا تعین ہم ابھی تک اس طرح سے نہیں کر سکے جس طرح سے کرنا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ ہم بات پر بھڑک اٹھتے ہیں، بات پر گولیاں مارنا شروع کر دیتے ہیں. سیاسی جلسوں میں بھی اس کی پابندی ہونی چاہیے کہ یہ جو مذہبی استعارے، مذہبی مثالیں ہیں، ان کا استعمال نہیں ہونا چاہیے. پھر یہ جو منافرت کے جذبات، جو فرقہ پسندی کے جذبات یا مذہبی جذبات کو بھڑکانے کی جو باتیں ہوتی ہیں، یہ کسی بھی فورم پر اس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. اور پھر یہ کہ دہشت گردی کسی بھی فارم میں ہو، مذہبی دہشت گردی یا دوسری دہشت گردی کسی بھی فارم میں ہو، اس کو زیرو ٹالرنس، جیسا کہ ابھی نیشنل سیکورٹی کونسل نے یہ فیصلہ کیا کہ زیرو ٹالرنس پالیسی ہوگی. دیٹس ویری گڈ، یہی ہونا چاہیے. ان کو کوئی لیوریج نہیں دینا چاہیے. جس نے بھی بات کرنی ہے وہ آئین کے دائرہ کار میں رہ کر، جو فریم ورک ریاست کا ہے اس میں رہ کر، اس کا سبسروینٹ ہو کر بات کرنی چاہیے. اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی آپشن نہیں ہونا چاہیے. اچھا ہے، یہ برا ہے، یہ درمیانہ ہے، یہ چیزیں ختم کر دینی چاہیے. تو یہ 4 امپورٹنٹ پوائنٹس تھے جو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس سال میں ریاست کو ایڈریس کرنا چاہیے. اس کے تمام اداروں کو آن بورڈ ہونا چاہیے، تمام سیاسی قوتوں کو آن بورڈ ہونا چاہیے. جو سیاسی قوت اس میں آن بورڈ نہیں ہوتی، یا جو بھی قوت متحمل نہیں ہو پائے گا آئندہ 10 سال یا 15 سال ان تمام چیزوں کو ساتھ لے کر چلنے کے ساتھ. تو اسی کے ساتھ میں ختم کرتا ہوں. آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.